अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब की कंट्रोवर्सी के हवाले से अपना मौक़िफ़ दिया। अब तमाम भाइयों को पता होगा कि कुछ दिनों पहले पाकिस्तान की एक यूनिवर्सिटी में डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब के नाम के साथ एक फेस्टिवल का इनेकाद किया जाना था, लेकिन हमारे वहाबी उलमा किराम के बाइकआउट करने से वो प्रोग्राम नहीं हो पाया, जिसमें नुमाया नाम कैसर अहमद राजा साहब और उलमा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब का नजर आता है। उसी बाइकआउट करने के हवाले से इंजीनियर साहब ने ये फरमाया कि इस तरह के लोग जो सिर्फ जेलसी फैक्टर की वजह से लोगों का बाइकआउट करते हैं, इनमें तो ये भी हौसला नहीं कि वो किसी की सही बात की भी तारीफ कर सकें। ऐसी तंग नजरी की सोच रखना बिल्कुल ज्यादती वाली बात है और इसी तंग नजरी की सोच ने हमारी कौम का ये हाल किया है। इसी तरीके से अगर अब्दुल सलाम ने कंट्रीब्यूशन की है तो उनकी कंट्रीब्यूशन की तारीफ हो रही है, उनके अकीदों की तो नहीं हो रही है। बाकी जो उनके बारे में कंट्रोवर्सीज बनाई बाज लोगों ने कि जी उन्होंने किसी का वर्क चोरी करके तो अपना ये मामला चलाया था। अल्लाह के बंदो, तुम लोगों ने ये बरेलवी देवबंदी अहले हदीस के मदरसे समझे हुए हैं जहाँ जाली डिग्री है, जहाँ फिरकों के इल्म उनको सिखाए जाते हैं, दूसरे फिरकों का कुरान बुखारी मुस्लिम का उन्हें पता नहीं होता, फारिग हो भी जाता। अल्लाह के बंदो, जो उन मदारिस के मौलवियों के फ्रंट मैन तुम लोग बने हुए हो, तुम लोगों ने क्या समझा कि गोरा नोबेल प्राइज जो वो इस तरह वर्किंग के बगैर देते हैं, फौरन कैंसिल कर देते हैं। कई लोग उन्होंने कैंसिल किया अगर कहीं पे कोई ऐसा मामला हो। आज उस नोबेल प्राइज को भी 40 साल से ज्यादा गुजर चुके हैं, अगर कोई ऐसी चीज होती तो वो हाईलाइट हो जाती। आपने गोरों को क्या समझा? ये आप लोगों के अंदर इस तरह की दो नंबरियां पाई जाती। वहां तो भाई जीरो टॉलरेंस है। जो लोग कॉपीराइट्स के ऊपर चाहत फतेह अली का वो 28 मिलियन वाला क्लिप उड़ा देते हैं, वो तुम लोगों को क्या समझते हैं? वो किसी को कुछ नहीं समझते भाई। उनके लिए सबसे पहले रूल्स और रेगुलेशन है, उसको फॉलो कर। उनकी बलास है कि कोई शख्स कितना बड़ा है। जेलसी फैक्टर इन लोगों का चल रहा है और इससे ज्यादा कुछ नहीं है। इनमें हौसला ही नहीं है किसी की अच्छाई की तारीफ करने का। तो ये तय जब कर लेते हैं कि फलां बंदा जीरो से मल्टीप्लाई है तो आप उसकी किसी अच्छाई की भी तारीफ नहीं। ये तंग नजरी की सोच रखना एक बिल्कुल ज्यादा वाली बात। बाकी जो इसका टेक्निकल एनालिसिस है वो डॉक्टर तैमूर साहब जो आए थे, जिन्होंने मेरे साथ पॉडकास्ट की थी, उन्होंने टेक्निकल पूरी डिस्कशन की है उनके नोबेल प्राइज के ऊपर जो इतराज़ात बाज फ्रंटमैन की तरफ से किए गए थे। उन्होंने एक एक बात को बड़े अच्छे तरीके से हाईलाइट किया। अगर किसी को मजीद तहकीक चाहिए तो उनकी वो वीडियो देखें। वो वीडियो ना भी हो, मैं यानी वसूख से समझता हूँ कि गोरा भाई बिल्कुल याद नहीं करता। जो किताब की फोटो कॉपी ना करने दे, जो पायरेटेड सॉफ्टवेयर ना यूज करने दे, जो लिरिक्स को कॉपी ना करने दे, ठीक है, उनसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो इस तरह किसी का काम चोरी करके उसे नोबेल प्राइज दे देंगे। ये आप लोगों ने देवबंद बरेलवी अहले हदीस के मदारिस की जाली डिग्री समझी हुई है, किसी को भी दे दी जाए। नेक्स्ट अपडेट ये है कि रिसेंटली सैयद मुजम्मिल शाह साहब ने कैसर अहमद राजा साहब जैसे लोगों को जवाब दिया जो शरेआम ये कहते हैं कि हम पाकिस्तानी इस वजह से डॉक्टर अब्दुल सलाम को डिसोन करते हैं क्योंकि वो कादियानी थे। तो इसी पर सैयद साहब ने बड़े दुख के साथ ये कहा कि हमारी ये कौम वो कौम नहीं है जो किसी के क्वालिटी के काम को भी रिकॉग्नाइज कर सके। और हमने यहाँ पता नहीं कितने हीरोज को प्लंडर करके बर्बाद कर दिया। अब्दुल सलाम जिसने पाकिस्तान में वाहिद फिजिक्स में नोबेल प्राइज जीता, इंटरनेशनली पाकिस्तान का नाम ऊंचा किया, आखिरी दम तक पाकिस्तान की सिटीजनशिप नहीं छोड़ी, उसके बारे में आज ट्विटर पे गालियां दी जा रही हैं कि ये पाकिस्तानी था ही नहीं, ये तो लानतें भेजता था पाकिस्तान के ऊपर। जिस कौम ने पाकिस्तान का फिजिक्स में नोबेल लॉरिएट कबूल नहीं किया, वो सहाफियों को कबूल करेगी? हम जैसों को जो कि किसी खाते में ही नहीं आते, अगर ऐसे लोगों से कंपेयर करें उनको कबूल करेगी? तो बात यह है कि ये वो कौम नहीं है जो क्वालिटी के काम को रिकॉग्नाइज कर सके, जो कि जिसको पता हो कि हिस्ट्री किस तरफ थी और किस तरह लोगों को सेलिब्रेट करना है, इसीलिए कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। नेक्स्ट अपडेट ये है कि आखिरकार इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने नाम लिए बगैर कैसर अहमद राजा साहब को इमाम गजाली के दिफा करने पर जवाब दिया। अब तमाम भाइयों को पता होगा कि इंजीनियर साहब ने उज़्मा रूमी साहिबा की इस वीडियो को अपनी कम्युनिटी से शेयर किया था, जिसमें उज़्मा रूमी साहिबा ने यह साबित किया था कि कैसे इमाम गजाली मोजिजात के हवाले से ये फरमाते थे कि मोजिजात फिजिकल फिनोमिना के अंदर लाई करते हैं, यानी कि मोजिजा कोई गैर मामूली वाकया नहीं बल्कि मामूल का वाकया है। जबकि इंजीनियर साहब ये फरमाते हैं कि मोजिजा तो वो है जो साइंस को आजिज कर दे और फिजिकल फिनोमिना को तोड़ने वाली चीज को ही मोजिजा कहा जाता है। ये तो आप तमाम भाइयों को मालूम होगा कि हर कॉज यानी सबब का कोई ना कोई इफेक्ट यानी असर जरूर होता है, यानी कि अगर कोई शख्स पेट्रोल को आग लगाता है तो वो पेट्रोल जरूर जलेगा। ऐसा हरगिज नहीं हो सकता कि पेट्रोल को आग ना लगे। इसी कंसेप्ट को थ्योरी ऑफ कॉजालिटी कहा जाता है। लेकिन इमाम गजाली कॉजालिटी को इस तरह से इंटरप्रेट करते हैं कि अगर कोई शख्स रुई को आग लगाता है तो वो रुई इस वजह से नहीं जलती कि उसको आग लगाई जाती है, बल्कि इस वजह से जलती है क्योंकि खुदा खुद बराह रास्त दखल अंदाज होता है या फिर अपने फरिश्तों के जरिए जलाता है। और इमाम गजाली अपनी इसी इंटरप्रिटेशन की बुनियाद पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मौजिजे को साइंटिफिकली प्रूव करने की कोशिश करते हैं। वो फरमाते हैं कि जब नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला था तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उस वक्त आग ने इस वजह से नहीं जलाया क्योंकि उस आग को खुदा ने जलाया ही नहीं था, और आग का इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ना जलाना भी कुदरत के कवानीन में शामिल है। अपने इसी इंटरप्रिटेशन की बुनियाद पर इमाम गजाली बाकी अंबिया किराम के मौजिजात को भी साइंटिफिकली प्रूव करने की कोशिश करते हैं, और इमाम गजाली की इसी इंटरप्रिटेशन का कैसर अहमद राजा साहब ने भी दिफा किया था।
کر سکتے. تو یہ غزالی کا اس قسم کی توحید بیان کرنا اور صوفیاء کا کہ جی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو آگ جلاتی ہے, اللہ نہ چاہے تو آگ نہیں جلائے گی, بھلے آپ جلاتے رہیں. بھائی اللہ نے چاہا ہے کہ آگ جلائے, بس وہ چاہ لیا. اب جب بھی کوئی آگ جلائے گا, خواہ مسلمان ہو کافر ہو, اس نے جل نہیں جلنا. ہاں آگ نہ جلائے اس کے لیے اللہ تعالیٰ انٹروین, باقی اپنی نیچر میں آگ جلائے. ابراہیم علیہ السلام کے لیے اللہ نے انٹروین کیا اور اس فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑا. لہٰذا معجزات جو ہیں وہ سائنس کو عاجز کرنے, فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے ہیں. یہ کہنا کہ یہ فزیکل فینومینا کے انڈر لائی کرتے ہیں, یہ امام غزالی کا بہت بڑا بلنڈر ہے. بیسیکلی انہوں نے اپنے زوم میں, اس وقت لمیٹڈ نالج تھا, ان بیچاروں کو نہیں پتا تھا, اپنے طور پہ انہوں نے فلاسفہ کو جواب دینے کی کوشش کی, مخلصانہ کوشش کی, لیکن ظاہر ہے کہ علم نہیں تھا, تو بڑے بڑے بلنڈر ہوئے ان سے لمیٹڈ نالج کی وجہ سے. علم غیب بھی ظاہر ان کے پاس نہیں تھا, ورنہ اس طرح کے معاملات نہ ہوتے. یہ جو گفتگو اس اعتبار سے کی جاتی ہے, پچھلے دنوں ایک فرقوں کے فرنٹ مین نے بھی اس پہ ویڈیو بنائی تھی امام غزالی کے دفاع کے اوپر. تو اس میں جو اصل ہمیں امام غزالی سے اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے معجزات کے بارے میں جو عقیدہ بیان کیا ہے وہ بالکل قرآن و سنت کے منافی ہے, گمراہی پر مبنی, بدعت پہ مبنی. اگر ہم یہ مان لیں کہ معجزات جو ہیں وہ نیچر کے مطابق ہیں, تو بھائی پھر معجزات تو ختم ہو گئی. یہ بات بالکل ان کی قرآن و سنت کے منافی ہے, اس کا کوئی دین سے لینا دینا نہیں ہے. امام غزالی نے جو کلیم کیا, تو نیچر تو یہ ہے کہ مرد و عورت کے اختلاط سے اولاد ہوتی ہے. عیسیٰ ابن مریم کا پیدا ہونا نیچر نہیں ہے, نیچر کو توڑنے والی چیز ہے, اسی لیے ہم اسے معجزہ. اب چونکہ بڑے بندے بات کر جاتے ہیں, چھوٹے بندے پھر ان کو ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں کہ اتنا بڑا بلنڈر بڑے بندوں سے کیسے ہو گیا. اللہ کے بندوں اتنے بڑے بڑے لوگوں سے اتنے بڑے بڑے بلنڈر ہوئے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو خاصہ دیا کہ ان کے ساتھ وحی کی تائید ہو. غیر انبیاء بڑے سے بڑا کوئی انسان ہو, اسے کہیں نہ کہیں غلطی لگ سکتی. ٹھیک ہے ہم اس کی نیت پہ شک نہ کریں, لیکن جو غلطی جب واضح ہو جائے تو وہ بتائیں کہ غلطی. امام غزالی کا موقف بالکل قرآن و سنت کے بھی منافی ہے, عقل کے بھی منافی ہے, اور یہ ان کا عقیدہ بالکل بدعت کے اوپر قابل گرفت چیز ہے. اللہ ان کو. یہاں پر میں آپ تمام بھائیوں سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ معجزہ عقل کو عاجز کر دینے والی چیز ہے یا پھر نیچرل فینومینا؟ آپ بھائیوں کی جو بھی رائے ہے آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اس کا اظہار کیجئے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی مفتی حنیف قریشی صاحب نے دعوت اسلامی سے یہ گزارش کی کہ جیسے الیاس قادری صاحب یہ کہتے ہیں کہ حضرت معاویہ کو برا بلا کہنے والا شخص میرے جنازے کو کندھا نہ دے, تو ویسے ہی الیاس قادری صاحب جلالی پارٹی کے حوالے سے یہ بیان کریں کہ جو شخص سیدہ فاطمہ کے حوالے سے یہ کہے کہ وہ خطا پر تھی, تو ایسے شخص کو بھی آپ کے جنازے کو کندھے دینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. خدا کا خوف کریں. حضرت امیر دعوت اسلامی کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, حضرت شاید آپ تک میری یہ ویڈیو نہ پہنچے, لیکن اگر پہنچتی ہے تو میں ہاتھ جوڑ کر آپ سے خدا کا واسطہ آپ کو دے کر کہتا ہوں کہ ایک طرف تو حضرت آپ یہ کہتے ہیں کہ جو شخص حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کا بے ادب ہو, ایسا شخص ہمارے جنازے کو ہاتھ نہ لگائے, ہمارے جنازے میں نہ آئے, لیکن ہم یہ سننے کو ترس رہے ہیں کہ آپ اسی مدنی چینل پر بیٹھ کر یہ بھی اعلان کریں کہ جو شخص سید کائنات کا گستاخ ہو, جو شخص حسنین کریمین کا گستاخ ہو, ایسا پلید ہمارے جنازے میں نہ آئے. حضرت واضح طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ عرصے سے جب سے عمران اتاری صاحب خاص ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں, آپ کو ایک خاص انداز سے بہت سارے مفتیوں نے گھیر گھار کر ایک خاص رنگ پہ ڈال دیا ہے, اور جس سے واضح طور پر محسوس ہو رہا ہے کہ دعوت اسلامی ناسبیت کی طرف بڑھتی نظر آ رہی ہے. وگرنہ کیا وجہ ہے کہ صحابہ کرام کے والے سے تو اتنا حساسیت پائی جاتی ہے, لیکن اہل بیت کے گستاخوں کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں. سیدہ زہرا پاک کے جو بے ادب اور گستاخ ہیں ان کو سپورٹ کر رہی ہے دعوت اسلامی, ان کے دعوت اسلامی کے پیڑ مفتی ان کی پشت پر کھڑے ہو گئے جو سیدہ کائنات کے بے ادب اور گستاخ ہیں. حضرت امیر دعوت اسلامی آپ کی خدمت عالیہ میں میری گزارش ہے کہ خدا کا واسطہ, آپ نے چند روز قبل ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں آپ نے کہا تھا کہ قبر اور قیامت کو یاد رکھا جائے, تو حضور میں بھی آپ کو قبر اور قیامت یاد دلوا رہا ہوں. میں دعوت اسلامی کے مفتیوں کو, نے دعوت اسلامی کے یہ جو حبیب اتاری, عمران اتاری اور کمپنی ہے, ان سب کو نے اللہ اور اس کے رسول کی یاد دلا رہا ہوں, اور میں ان سے کہتا ہوں خدا کا خوف کریں. قبر میں جائیں گے رسول اللہ کا سامنا کرنا پڑے گا, قیامت والے دن حسنین کریمین کے سامنے آپ نے جانا ہے. تو آپ کی اتنی بڑی پاور ہے اور آپ کی دعوت اسلامی کی پوری قوت وہ خطائیوں کے ساتھ کھڑی ہے, اور سیدہ کائنات کے بے ادبوں اور گستاخوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور جو ان کے خلاف ہیں آپ لوگ شریعت کے تقاضوں سے بالاتر ہو کر ایسے اداروں کے خلاف کھڑے ہو گئے کہ جو ادارے سیدہ کائنات کے دفاع میں کھڑے ہیں. کہ آپ نے اللہ کے آگے نہیں جانا, کہ آپ نے رسول اللہ کا سامنا نہیں کرنا. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.